सब्सक्राइब करें और ज्वाइन करें मिफ्ताही दूल्हा नेटवर्क को नई नई और लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। धमाका के गुफ्तगू नहीं, मोहब्बत का गुलदस्ता आपके रूबरू कर रहा हूं, गौर से सुन लीजिए। कल्बे आदम ने अल्लाह ने रूह को जब दाखिल किया तो रूह गई और वापस आ गई। अब बताओ जो अल्लाह का हुक्म न माने वो कैसा है, जो खुदा का हुक्म न माने वो कैसा होगा, जो रब्बे जुल जलाल के हुक्म पर अमल न करे वो कैसा होगा। ए रूह तुझे पता नहीं कि तुझे भेजा किसने था, ए रूह तुझे मालूम नहीं अंदर जाने के लिए कहा किसने था, ए रूह तुझे पता नहीं अंदर दाखिल होने के लिए किसने कहा। तो रूह को पता है। रूह ने जवाब दिया हाँ हाँ, कल्बे आदम ने दाखिले की इजाजत परवरदिगार ने दी है, अहकमुल हाकिमीन ने दी है। जब वो पलट के आई तो अल्लाह ने कहा ए रूह मैंने भेजा था तुझे कल्बे आदम में ठहर जाने के लिए, लेकिन तू गई और वापस कैसे आ गई। तो रूह ने जवाब दिया था मौला आदम का सीना इस लायक नहीं है कि उसमें इस रूह का कयाम हो सके। मेरी अर्जी यही है कि जिसमें आदम बना सीना तारीक था, रूह घबरा के देने लगी ये सदा, इस अंधेरे में कैसे रहूं या खुदा। नूर अहमद को रख लो। सबसे पहले बहुत शानदार किसने पढ़ी मिलाद? अरे बोलिए किसने पढ़ी मिलाद? रूह ने। आदम अलैहिस्सलाम की रूह ने मिलाद मुस्तफा, जिसमें आदम बना सीना तारीक था, रूह घबरा के देने लगी ये सदा, इस अंधेरे में कैसे रहूं या खुदा। नूर अहमद को रोशनी के लिए, रोशनी के लिए पता चला उस रूह को भी मालूम है जिससे आदम का सीना चमकेगा, वो किसी के बाप की लाइट नहीं, मेरे रसूल पाक की लाइट है, वो नूर मुस्तफा का है। आदम का कल्ब भी अगर चमका है तो नूर मुस्तफा से, और काबा का सीना भी चमका है तो कदमे मुस्तफा। इसलिए कदमे मुस्तफा से काबा चमक गया, आमदे मुस्तफा से काबा चमक गया, आमदे मुस्तफा से पूरी कायनात चमक गई। आला हजरत बरेली से आवाज देने लगे, जिनके सजदे को मेहराबे काबा झुकी उन बहुओं की लताफत। एक हमारे मुकर्रिरीन हजरत है, हम ही साथियों में से, मैं भी कभी कभी जुमला बोल देता था, मगर जब गौर किया तो मैं कुछ दिनों तक सोचता रहा। कुछ लोग कहते हैं कि नबी ने सजदा किया तो सुबहान रब्बिल आला नहीं पढ़ा, रब्बे हबली उम्मती पढ़ा, रब्बे हबली उम्मती, अरे बोलिए ना सुबहान अल्लाह, रब्बे हबली उम्मती पढ़ा, रब्बे हबली उम्मती पढ़ा, और इसको पढ़ा करके खूब बोल जाते हैं। हाफिज़ मिल्लत ने सजदा किया तो सुबहान रब्बिल आला कहा, नईम मिल्लत ने सजदा किया तो सुबहान रब्बिल आला कहा, नसीर मिल्लत ने सजदा किया तो सुबहान रब्बिल आला कहा, हाफिज़ मिल्लत ने सजदा किया तो सुभान रब्बिल आला कहा, गौसे पाक ने सजदा किया तो सुभान रब्बिल आला कहा, वारिस पाक ने सजदा किया तो सुभान रब्बिल आला कहा। लेकिन मुस्तफा ने सजदे में सुभान रब्बिल आला नहीं, सुभान रब्बिल आला नहीं, रब्बे हबली उम्मती पढ़ते रहे। मैंने कहा ये बात तो बिल्कुल सही है, मगर कहने से पहले, बढ़ावा देने से पहले जरा सोच तो सही, वो सजदा कैसा सजदा था जिसमें मुस्तफा उम्मत को याद कर रहे हैं। इबादत का सजदा हो तो कहीं दिखा दो, इबादत के सजदे में मुस्तफा ने सुभान रब्बिल आला न पढ़ा हो, कहीं से साबित करो तो सही वो सजदा कैसा था। तो बरेली का इमाम बोल के बता दे रहा है कि पहले सजदे पे रोज़े अज़ल से दुरूद यादगार ये उम्मत बना। क्या बात है, हज़रत से बोल जाए सुभान अल्लाह। ये इबादत का सजदा नहीं था। हदीस के किसी भी तारीख में कोई लाके दिखा दे कि नबी ने सजदा किया हो और सुभान रब्बिल आला, कोई भी इबादत का सजदा एक लाओ, फज्र की नमाज का सजदा लाओ, जोहर की नमाज का सजदा लाओ, असर की नमाज का सजदा लाओ, मगरिब की नमाज का सजदा लाओ, इशा की बंदगी का सजदा लाओ, कोई एक भी सजदा दिखा दो कि जिसमें मुस्तफा ने सुभान रब्बिल आला न पढ़ा हो। वो सजदा इबादत का नहीं था, वो सजदा उम्मत की शफाअत के लिए था। पहले सजदे पे रोज़े अज़ल से दुरूद यादगार ये उम्मत मिला। इसलिए उस नूर वाले आका की बात हमें करनी है, नूर वाले मुस्तफा की बात कहनी है। हजरात तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है आईने नूर, तेरा सब घराना नूर का। नूर आमिना फरमाती है कि जब मेरे शिक में नाज से जब नूर निकला तो लोगों ने पूछा, लोगों ने कहा आमिना तूने क्या जन्म दिया है।
उन्हें किस चीज को जन्म दिया है? तो आमिना ने ये नहीं कहा कि मैंने मोहम्मद को जन्म दिया है। आमिना ने ये नहीं कहा एक खूबसूरत बालक को मैंने जन्म दिया है। आमिना ने ये नहीं कहा चाँद जैसा बेटा हमने जन्म दिया है। आमिना ने ये नहीं कहा एक बेहतरीन बालक को मैंने पैदा किया है। आमिना ने ये नहीं कहा। आमिना ने कहा तो क्या कहा? खरजम मिन्नी नूर, मैंने अपने शिकम से नूर को पैदा किया, नूर को पैदा किया। अब ज़हन हाजिर कीजिए, आमिना फरमाती है खरजम मिन्नी नूर, मैंने अपने शिकम से नूर को जन्म दिया। ए आमिना, जब बेटा पैदा हो रहा है, अरे टुकड़ा और नोट कर लो, जब मुस्तफा आए, यकीन जानिए रजब का महीना था, जब बाप के सुल्बे अतहर से निकलकर शिकम मातर में जब जलवा पार हुए तो रजब का महीना था। पहले ही महीने से बशारत होने लगी, दूसरे महीने में भी बशारत है। पहले में आदम अलैहिस्सलाम आ गए, दूसरे में इदरीस आ गए, किसी में ज़करिया आ गए, किसी में इस्माइल आ गए, किसी में इब्राहिम आ गए, किसी में कलीमुल्लाह आ गए, किसी में ईसा रूहुल्लाह आ गए। मैं पूछना चाहता हूँ, डॉक्टर से पूछो तो डॉक्टर बताएगा कि माँ के शिकम में जब नुतफा करार पा जाए तो 3 महीने के बाद बच्चे का पार्टी बनता है, बच्चे की आंखें बनती हैं, बच्चे की जबान बनाई जाती है, बच्चे का पूरा जिस्म वजूद में लाया जाता है। ये कौन आ रहा है कि पहले ही महीने से बशारत सुनाई जा रही है? अभी 90 के शक्लों में मुस्तफा बशारत सुनाई जा रही है। महीना का महीना लगा है, बशारत सुनाई जा रही है। दूसरा महीना लगा है, बशारत सुनाई जा रही है। आला फरमाते हैं तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू आईने नूर तेरा सब। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न आमदे रसूल, नारे तकबीर, नारे रिसालत। मेरे मुस्तफा का जवाब नहीं, आने वाले रसूल का जवाब नहीं, उनका जवाब ही नहीं, वो लाजवाब है। लफ्जों में क्या बयान हो सीरत रसूल की। पहले ही महीने से आमद, और मक्का के बाद यहूदी कहने लगे अरे कबीले कुरैश में एक ऐसा नबी आ गया है। लोगों ने कहा ये यहूदियों के आलिम तुमको कैसे मालूम हुआ? कहा कि हमारे पास ज़करिया बिन यहया का कुर्ता है और हमारी किताब में लिखा हुआ है कि जिस दिन इस कुर्ते से खून टपकने लगेगा समझ जाना आखिरी नबी की विलादत हो गई है। अब खून कुर्ते से टपक रहा है, हमने जान लिया कि वो नबी आ गया है। आमिना फरमाती है खरजम मिन्नी नूर, मैंने अपने शिकम नाज से नूर को जन्म दिया। ए आमिना, आप कहते कि मैंने मोहम्मद को जन्म दिया, आप कहते कि मैंने अहमद को जन्म दिया, आप कहते कि मैंने अपने खूबसूरत लाल को जन्म दिया, आप कहते कि मैंने चाँद जैसे लाल को पैदा किया। ए आमिना, आपने नूर क्यों कहा? तो आमिना फरमाती है मुझे मालूम है वो लाल आ रहा है, तो उंगली का इशारा कर दे तो चाँद को भी आना पड़ेगा। वो लाल आ रहा है, तो उंगली का इशारा कर दे तो सूरज को पलट के आना पड़ेगा। वो लाल आ रहा है जिसके इशारे से चाँद टुकड़ों में बढ़ जाए। जिंदाबाद जिंदाबाद। उनको मालूम है अपने लाल को चाँद कैसे कहे तू, जिनकी दरबारी चाँद करने आए। अब्बास कहते हैं ये मेरे मुस्तफा। अब्बास से पूछा गया था आप नबी के चचा हैं? कहा हाँ। कहा ये बताइए आप बड़े हैं कि नबी बड़े? अब्बास से बोले सुभान अल्लाह। चचा से ये बात पूछी जा रही है। हजरत अब्बास से पूछा गया कि आप बड़े हैं या मुस्तफा बड़े हैं? तो आपने जवाब दिया था, कितना प्यारा जवाब सहाबी का है, सुनोगे तो कलेजा मचल जाएगा। मुस्कुरा के बोले सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। पूछा गया हजरत अब्बास से कि आप बड़े हैं कि मुस्तफा बड़े हैं, आप बड़े हैं कि नबी बड़े हैं? तो हजरत अब्बास बोले बड़े तो वही हैं, ये और बात है कि उनसे पहले मैं पैदा। मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह। बड़े तो वही हैं मगर ये और बात है मैं उनसे पहले दुनिया में आ गया। ये सहाबी का अकीदा बोल रहा है कि मुस्तफा को बड़े भाई का के मत पुकारो। वजह यही है कि जब नबी पैदा हो गए तो अल्लाह ने उनके वालिद का साया उठा लिया ताकि अब मुस्तफा के बाप आमिना हमल से न हो और कोई आमिना का दूसरा बेटा न पैदा हो जाए। मुस्तफा का छोटा भाई होगा, वो कहेगा नबी जो जा रहे हैं वो मेरे बड़े भाई हैं। आपको ये गवारा न हुआ, सरकार की विलादत के बाद अल्लाह ने हजरत अब्दुल्ला को जमीन से उठा लिया। क्या ये है मुस्तफा की शान, ये है मुस्तफा का मकाम।
اللہ کو معلوم ہے کہ کچھ جاہل پڑھے لکھے مولوی کہتے ہیں نبی ہماری طرح رکھا ہی نہیں کائنات میں مصطفیٰ کی طرح کسی رکھا ہی نہیں رسول کی طرح کسی کو. جب نبیوں میں کوئی نبی کی طرح نہیں تو امتیوں میں محبت سے بولے سبحان اللہ, امتیوں میں کون مصطفیٰ کی طرح ہوگا؟ نور ہے مصطفیٰ. آمنہ فرماتی ہے جب ان کی ولادت ہوئی نا تو میں کمرے سے شام کے محلات کو میں نے بیٹھے بیٹھے دیکھ لیا. آواز آنی چاہیے کیا؟ شام کے محلات کو میں نے دیکھ لیا. جی جناب کہاں مکہ کہاں شام, کہاں کمرہ کہاں میدان؟ آمنہ کہتی ہے میں کمرے سے دیکھ لیا, اتنی روشنی نکلی کہ جو مکے میں کے محلات تھے محل ان کو میں نے دیکھ لیا. محل تو محل, جو اونٹ قطاروں میں تھے ان کو بھی میں نے دیکھ لیا. ارے وہ قطاروں میں کھڑے تھے تو کھڑے تھے, جو اونٹ بیٹھے ہوئے تھے ان اونٹوں کو بھی میں نے اپنے محل میں دیکھا. اتنی لائٹ مصطفیٰ کے پاس, اللہ اکبر, اتنی روشنی سرکار کے پاس. اللہ نے اس رسول کے بارے میں کہا قد جاءکم من اللہ نور, تحقیق کیا گیا تمہارے پاس اللہ کی جانب سے ایک نور. پیدا کرنے والے رب نے کہا میں نے نور بنا کے بھیجا. آنے والے نے کہا اول ما خلق اللہ نوری, میں نور بن کے آیا. اور جنم دینے والی آمنہ فرماتی خرج منی نور, میں نے نور کو جنم دیا. اب کہاں اعتراض کا موقع, کہاں سوچنے اور سمجھنے کی قوت؟ ذرا قریب سے آئیے تو ایک جملہ میں بتا دوں. ایمان مسکرا اٹھے انشاءاللہ. کتنا پیار سرکار سے ہونا چاہیے. میرے سرکار کی آمد سے 500 سال سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ایک جنگل میں ایک جگہ پہ جس کا نام غار سور ہے, اس میں عیسیٰ علیہ السلام تقریر فرما رہے تھے, وعظ فرما رہے تھے, نصیحت کر رہے تھے, اپنے حواریوں کو سمجھا رہے تھے. اے میرے حواریوں, ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ میرے بعد ایک نبی آئے گا, وہ نبی لاجواب ہوگا, اس کا رخسار لاجواب ہوگا, اس کا خاندان لاجواب ہوگا, اس کا خاندان لاجواب ہوگا. اس جیسا نبی اس روئے زمین پر کوئی نبی نہیں ہے. وہ نبی سب سے شان والا ہوگا, سب سے الگ اس کا مقام ہوگا, سب سے الگ اس کی پہچان ہوگی. وہ چلے گا اللہ اکبر تو پاتل بھی سایہ بن جائے گا, وہ چلے گا تو درخت بھی ان کے بارگاہ میں جھک جائے گا, وہ اشارہ کرے گا تو سورج بھی پلٹ کے آ جائے گا, وہ اشارہ کرے گا تو چاند جو حصوں میں وہ کیا بات ہے. نبی ہوگا, اتنا سچا نبی ہوگا, اتنا خوبصورت اور بیوٹیفل نبی ہوگا کہ جس کو دیکھنے کے لیے دنیا ترس جائے گی. وہ نبی آئے گا. ابھی یہ تقریر کر ہی رہے تھے, اس غار میں ایک سانپ تھا. سانپ فن کو اٹھا کر کے تقریر عیسیٰ کو سماعت کر رہا تھا. عیسیٰ علیہ السلام کی تقریر کو وہ سانپ سن رہا تھا. یہاں تو انسان سننے کے لیے تیار نہیں, اور لوگوں کو بہکا کے کہتے رہے یار چھوڑو, یہ جلوس کیا چیز ہے, یہ نعرہ بازی کیا چیز ہے, یہ میلاد کی محفل رچانا کیا چیز ہے, یہ جھنڈا لگانا کیا چیز ہے, یہ جھنڈیاں سجانا کیا چیز ہے, یہ چھوڑو یار. اس لیے کہ نبی کی ولادت پر کسی صحابی نے ایسا کام کیا ہی نہیں. نبی کی آمد پر کسی صحابی نے جھنڈا اٹھایا نہیں, نبی کی ولادت پر کسی صحابی نے جلوس نکالا نہیں. تو ہم کیوں نکالنے جاتے ہیں؟ میں کرے نادان ملا, تجھے اتنی خبر نہیں کہ جس دن مصطفیٰ پیدا ہوئے مکہ میں کوئی صحابی تھا. آواز آنی چاہیے محبت سے. جس دن سرکار پیدا ہوئے کوئی نہیں تھا مکے میں صحابی. 40 سال کے بعد نبوت کا اعلان نبی کا ہوا ہے, حالانکہ پیدا ہوتے ہی نبی ہیں. 40 سال کے بعد قرآن اترا ہے, اللہ اکبر, حالانکہ پیدا ہوتے ہی نبی ہیں. لیکن جس دن نبی پیدا ہوئے اس دن کوئی صحابی تھا ہی نہیں. جھنڈا نکلوایا کس نے؟ جس نے نکلوایا ہے جھنڈا, جس نے لگوایا ہے جھنڈا, اس کو خدا کہتے ہیں. خدا کہتے ہیں جس نے جھنڈا لگوایا, اس کو رب العالمین کہتے ہیں. جو جھنڈا لگا رہا ہے اس کو جبریل امین کہتے ہیں. جس کے لیے جھنڈا لگ رہا ہے اسی کو رحمت للعالمین. ہم خدا کی سنت پر عمل کر رہے ہیں مصطفیٰ کے لیے. اللہ نے جبریل سے کہا جبریل 3 جھنڈا لے لو, 3 جھنڈا, ایک مشرق پہ لگا دو. ایک تاریخ میں یہ بھی آیا مشرق و مغرب پہ, اور ایک تاریخ میں یہ جملہ ہے
ایک جھنڈا کھانے کعبہ پہ لہرا دو. کھانے کعبہ جو میرا گھر ہے اللہ گھر سے پاک ہے مگر مسجد خدا کا گھر ہے. رب نے کہا ایک جھنڈا کعبہ پہ لگاؤ تاکہ لوگ اپنے گھروں پہ جھنڈا لگائیں. آپس سے بولے سبحان اللہ. ایک جھنڈا کعبہ پہ لگاؤ تاکہ لوگ اپنے مسجدوں میں جھنڈا لگائیں اور ایک جھنڈا آمینہ کے محل پہ لگا دو تاکہ لوگ اپنے گھروں میں جھنڈا لگا دیں اور ایک جھنڈا مزار پہ لگا دو جسے بیت المقدس کہا جاتا ہے تاکہ لوگ جھنڈا مزار. 3 جھنڈا جبریل لائے. اچھا جناب 3 جھنڈا لے کے چلے. جبریل آگے بڑھے ہی تھے کہ اللہ نے کہا رک جاؤ. کہا مولا نہ جاؤں. کہا جاؤ مگر اکیلے نہیں 70,000 نورانی فرشتوں کا قافلہ لے لو. کتنے ہزار؟ آواز آئے کتنے ہزار؟ 70,000 نورانی فرشتوں کا قافلہ لے کے چلو. اس میں جبرائیل، میکائیل، اسرافیل. حد تو یہ ہے کہ اس جلوس میں اسرائیل اس فرشتے کا نام ہے جو لوگوں کی روحیں نکالتے ہیں. اسرائیل اس فرشتے کا نام ہے وہ بھی اس جلوس میں شامل. کچھ دور آگے بڑھے حضرت اسرائیل تو رب کی بارگاہ میں عرضی لگائی ہوگی مولا اسرافیل چلے جائیں تو کام چل سکتا ہے اس لیے کہ ان کا کام قیامت کے دن ہے. سور پھونکنا ان کا کام ہے اس لیے جائیں تو کام چل سکتا ہے. مگر میں جاؤں میرا کام ہے لوگوں کی روحیں نکالنا. میں چلا جاؤں تو جلوس میں گھنٹہ بھی لگ سکتا ہے 2 گھنٹہ بھی لگ سکتا ہے 3 گھنٹہ میں بھی لگ سکتا ہے اور پورا دن بھی لگ سکتا ہے. اے مولا 70,000 ملائکہ کے درمیان میں بھی جاؤں تو ٹائم لگے گا اور تم نے کہا کہ تو روح نکالنے پہ مقرر ہے. مولا چلا جاؤں گا تو لوگوں کی روحوں کو نکالے گا کون؟ آواز آئی اسرائیل کا دفتر. آج کی تاریخ میں مصطفیٰ آ گئے ہیں. کسی کی روح نہیں نکالی جائے گی کیونکہ میرا حبیب آ گیا ہے. آج کسی کو رلایا نہیں جائے گا. پوری دنیا کو مصطفیٰ کی آمد میں ہنسایا. جہاں تاریخ کا ظلمت قضا کا سخت کالا تھا کوئی پردے سے کیا نکلا کہ گھر گھر میں اجالا تھا. اللہ نے کہا اسرائیل جاؤ آج پوری دنیا میں کہیں کسی کی روح نہیں نکالی جائے گی. کیوں؟ کسی کی روح نکل جائے اگر ماں سے اس کا بیٹا چھین لیا جائے تو ماں کو تکلیف ہوگی. کسی انسان سے اس کی بیوی چھین لی جائے تو اس کے سر کے تاج کو تکلیف ہوگی. اس لیے آج کسی کو رلایا نہیں جائے گا پوری دنیا میں ہنسایا جائے گا. نبی آ گئے غم کے مارے پشیمان نہ ہو شرمساروں سے کہہ دو نبی آ گئے غم کے ماروں سے کہہ دو آج کسی کو رلایا نہیں جائے گا. اور اے جبرائیل نبی کی ولادت پر دائیوں کا انتظام کرو. اے مولا دائیوں کو لاؤں؟ کہا ایسی دائی تلاش کرو ایسی دائیوں کو تلاش کرو جو کسی کی خدمت میں نہ گئی ہو کسی کی دائی نہ بنی ہو. مکہ کے کسی لال کی دائی نہ بنی ہو مکہ کے کسی اولاد کی دائی نہ بنی ہو. ایسے دائی کو تلاش کرو. جبریل بولے مولا پورا مکہ تلاش کروں گا تو کوئی ایسی دائی تو نہیں دکھ رہی ہے جو کسی دوسرے کے بیٹے کو کھلایا نہ. مولا اللہ نے کہا جبرائیل ایسے دائیوں کا انتظام میں کروں گا کہ جیسا رسول ہے ویسے ہی دائیوں کو ہونا چاہیے. کہا مولا کہاں سے لاؤں؟ کہا نام میں بتا رہا ہوں انہی 4 دائیوں کو لانا. ایک دائی کا نام حوا ہے ایک دائی کا نام مریم ہے دوسرے دائی کا نام تیسرے دائی کا نام آسیہ ہے چوتھے دائی کا نام ہاجرہ ہے. اللہ نے کہا جبریل حوا کو بلا کے لاؤ آسیہ کو بلا کے لاؤ مریم کو بلا کے لاؤ ہاجرہ کو بلا کے لاؤ. جبریل بولے مولا جن عورتوں کا نام تو لے رہا ہے نا اب تو وہ دنیا میں نہیں ہیں. حوا قبر کے اندر جا چکی ہیں مریم قبر کے اندر جا چکی ہیں ہاجرہ قبر کے اندر جا چکی ہیں آسیہ قبر کے اندر جا چکی ہیں. رب نے کہا ہاں تو جا کے لاؤ. مولا جو قبر کے اندر جو دائیاں چلی گئی ہیں ان کو کیسے لاؤں؟ بتا دیا گیا محبوب آ گئے ہیں. 4 عورتوں کو زندہ کیا گیا جس دن مصطفیٰ آئے اور کسی کی روح نہیں نکالی گئی جس دن مصطفیٰ